20-25 दिन पहले ना लाहौर में किसी ने मेरी जेब काट ली। जेब में मोबाइल फ़ोन भी था, तो मोबाइल फ़ोन भी उस अल्लाह के बंदे ने निकाल लिया। मैं मेट्रो स्टेशन पे खड़ा हुआ था, जब मैंने जेब में हाथ मारा तो पता चला कि जेब कट गई और वो अल्लाह का बंदा मोबाइल फ़ोन भी निकाल के ले गया। बंदा फिर सोचता है कि कहाँ पे ये वाला वाक़या हुआ होगा, कब किसी ने मेरी जेब से मोबाइल निकाला होगा या जेब मेरी काटी होगी। थोड़ा सा मैं फोकस करता रहा, मुझे याद आने लगा कि कहाँ मैं खड़ा हुआ था, कुछ लोग मेरे पास आए, बातें करते रहे, मेरे इर्द गिर्द खड़े हो गए, कारण जैसा भी था। तो मुझे थोड़ा सा ब्लर सा मुझे लगा कि वहाँ पे इस तरह हुआ होगा। तो जैसे ही वो निशानदेही होने लगी ना, तो मैंने फ़ौरन से पहले उसी मेट्रो स्टेशन पे खड़े हुए मैंने हाथ उठाए और मैंने दुआ की कि या अल्लाह, मैंने उन्हें माफ़ कर दिया, मेरे मालिक तू भी माफ़ कर दे। इस वजह से किसी तरह की सख्ती, किसी तरह की कोई आजमाइश ना उन पर डाली मेरे मालिक, कुछ नहीं होता मेरे मालिक, मैंने दिल से माफ़ किया, मेरे मालिक तू माफ़ कर दे उन्हें। और ये बड़ा कबीह फेल है, इसमें इंसान इन्वॉल्व हो जाते हैं, तेरी मखलूक इन्वॉल्व हो जाती है। वो गलती, वो कोताही जो तेरे और बंदे के दरमियान है, मालिक तू बड़ा बेनियाज है, तू अल्लाह समद है, तू रहमान और रहीम और करीम है, तू माफ़ कर देता है। पर जहाँ मखलूक इन्वॉल्व हो जाती है ना, मखलूक से अथॉरिटी तूने दी हुई है, तो बड़ा मुश्किल हो जाता है। मेरे मालिक बड़ा कबीह फेल है, इस फेल को तू उनसे दूर कर दे, उनकी जो हाजात है वो पूरी कर दे, तू उनका दिल बदल दे, इस बुरी आदत से निजात दे दे। मेरे मालिक मैंने माफ़ किया, तू भी माफ़ कर दे। उसके बाद शहर मोहब्बत से बुलावा आ गया। अर्जी डाली हुई थी बड़ी देर पहले कि ऐ मेरे आका, गुलाम कदम बोसी का तलबगार है, मेहरबानी फरमाए। तो उधर से बुलावा आ गया कि ऐ मेरे गुलाम, हाजिर हो जाओ यहाँ पे आके। कुछ वक्त फिर वहाँ पे गुजरा अल्हम्दुलिल्लाह, अपने आका की बारगाह अक़दस के अंदर। लेटर ऑन मैं थोड़े दिन पहले वापस आया। तो मोबाइल फ़ोन के साथ ना मैं इतना अटैच नहीं हूँ कि मोबाइल फ़ोन को गुम हो जाए या ना हो तो पता नहीं क्या हो जाएगा। तो जब मोबाइल फ़ोन वहाँ पे खैर गुम हो गया ना, तो मैंने दुआ भी की कि या अल्लाह मैंने माफ़ कर दिया, तू माफ़ कर दे। तो फिर मैंने देखा कि दिल में कोई इज़्तिराब तो नहीं, बाखुदा अल्लाह का बड़ा एहसान है, कोई इज़्तिराब नहीं था, कोई मलाल नहीं था कि कोई नुकसान हो गया, अल्लाह का बड़ी मेहरबानी है, कोई इज़्तिराब नहीं था। उसकी एक वजह तो यह है, मोबाइल फ़ोन के साथ मैं इतना अटैच नहीं हूँ जैसे अमूमी तौर पे आज की जनरेशन अटैच है, कि मोबाइल दाएं से बाएं हो जाए, को 10 मिनट मिले ना कहीं पड़ा हो तो पता नहीं क्या होने लगता है कि झटके से लगने लग पड़ते हैं। मेरा मोबाइल के साथ ऐसा कोई ताल्लुक़ नहीं है, लेकिन बहरहाल डाटा तो उसमें लोगों का होता है, तो उस लिहाज से थोड़ा सा लोगों को लगता है कि बड़ा सेंसिटिव सा रिलेशन है मोबाइल फ़ोन के साथ। मेरा खैर वैसा नहीं है, कोई ऐसा नहीं था। तो मैंने मोबाइल फ़ोन को 2-4 दिन ख़रीदा ही ना या लिया ही ना मैंने मोबाइल फ़ोन। मैंने कहा चलो जान छुट्टी, गया तो गया सही। तो अपने एक दोस्त से मैंने पूछा, मैं कहा कोई है मोबाइल सिम चलाने से, तो उसने मुझे ना बटनों वाला एक मोबाइल दे दिया, टूटा हुआ था। खैर मैंने उसके अंदर सिम डाल ली। तो इस दौरान एक भाई था, वो मुझे फ़ोन करता रहा, वो मैं उसके पास अक्सर जाता होता हूँ। तो मैं वहाँ से गया उसके पास, तो मैं उसके पास बैठा हुआ था। तो मुझे कहता है क्या हुआ, मैं फ़ोन करता रहा हूँ, वो जिन दिनों में नंबर बंद रहा ना, तो आपने फ़ोन नहीं उठाया, फ़ोन बंद था। खैरियत थी ना कि यार को अल्लाह के बंदे आए तो उन्हें ज़रूरत होगी। वो मेरी जेब से मोबाइल निकाला और कुछ लेके चले गए। अब वो बड़ा जज्बाती है, बड़ा नमाज़ी परहेज़ी आदमी है, सीधा आदमी है। कहता आपने सर जी फ़िक्र नहीं करनी, आपने क़यामत वाले दिन अल्लाह पाक उनका गिरेबान पकड़ के आपके सामने खड़ा कर देगा ला के, वो उस नुकसान का अजाला करेंगे, उससे आपके गुनाह मिट जाएंगे, वो अपनी नेकियां आपको देंगे। वो जो एक कॉन्सेप्ट होता है, मैं कर नहीं हूँ भाई, ये सारा कुछ मैनू नहीं चाहिए, मेरी तरफ से माफ़ी आओगे। तो वो कहते हैं ऐसे ही माफ़ी नहीं सर, ऐसे नहीं, इन लोगों के साथ ये नहीं करना चाहिए, वो जो एक कॉन्सेप्ट होता है। मैंने उसे एक बात बताई। अब मैं ये भी बताऊंगा कि मैं क्यों बता रहा हूँ, ये बड़ा एक अल्लाह और बंदे के दरमियान एक सीक्रेट्स होते हैं। मैं उन सीक्रेट्स में से एक सीक्रेट है जो बताने लगा। मैंने उसे कहा कि ना मैंने अल्लाह से दुआ की हुई है, इल्तिजा की थी है कि ऐ मेरे रब, जिस किसी ने मेरे साथ ज्यादती की है, जुल्म किया, जानबूझ के कोई मेरा नुकसान कर दे, मेरा जानी नुकसान करे, माली नुकसान करे, ज़हनी नुकसान करे, नफ्सियाती नुकसान करे, जब तक इस नाक में सांस है तब तक, ऐ मेरे रब मेरी तरफ से एडवांस माफ़ी है, सबको एडवांस माफ़ी है। वो जो जानबूझ के नहीं करेंगे उन पे तो तेरी रहमतें होना, वो जो जानबूझ के मेरा नुकसान करें, मेरे साथ ज्यादती करें, मुझ पे जुल्म करें, वो मेरा नुकसान कर दें, ज़हनी, नफ्सियाती, जानी, माली, किसी तरह का वो जानबूझ के मेरे साथ करें, मेरे रब मेरी तरफ से एडवांस माफ़ी है, तू भी उन्हें माफ़ कर दे, मैं भी उन्हें एडवांस माफ़ी देता हूँ। और तेरी रहमत पे उसी यकीन के साथ मैं ये माफ़ी देता हूँ कि जब बरोज़े हश्र
میں کھڑا ہوں گا، تو میری طرف دیکھے گا تو صرف اس یقین کے ساتھ میں معافی ایڈوانس دیتا ہوں، میرے مالک تو بھی مینوں یہی کہیں کہ اے میرے بندے، تو نے میری مخلوق کو ایڈوانس معافی دی ہوئی تھی نا، جا اے جرا کالے کرتوتاں نال پڑیا تیرا مال نامہ ہے نا، میں اسے کھولے بغیر تجھے بھی ایڈوانس معاف کرتا ہوں، صرف اس یقین پہ میرے رب ایڈوانس معافی دی ہوئی ہے۔ میں نے اسے یہ بات بتائی تو 2 منٹ نا خاموش رہا، تو وہ بڑا چونک کے بولتا ہے نا، اس کی عادت ہے، کہتا میں نے سر جی آپ کو گواہ بنا کے کہہ رہا ہوں۔ پھر اس نے مجھے ایک بات سنائی کہ میں کسی بیرون ملک تھا تو ایک بندے نے مجھے 4-5 مہینے کی میری محنت مزدوری کی تنخواہ جو تھی وہ اس نے لی اور مجھے لارا لگایا کسی کام کرنے کا، اور میرے پیسے لے کے بھاگ گیا۔ میں نے اپنے بیوی بچوں کا پیٹ کاٹا، میں نے انہیں فاقے کروائے ہیں، میرے لیے بڑا ضروری تھا وہ کام کرنا، لیکن وہ میرے پیسے لے کے بھاگ گیا۔ میں پچھلے 2 سالوں سے ہر نماز کے بعد میں اس کے لیے کہتا ہوں کہ یا اللہ بروز حشر اس کا گریبان تو نے میرے ہاتھ میں دینا ہے، میں اسے نہیں چھوڑوں گا، اس نے میرا بڑا نقصان کیا۔ اس نے کہا میں سر آپ کو گواہ بنا کے کہتا ہوں کہ آج میں اسے معاف کرتا ہوں، اور اسی وجہ سے معاف کرتا ہوں جس وجہ سے آپ نے کہا کہ آپ نے ایڈوانس معافی دی ہوئی ہے سب کو۔ اس نے 2-3 دفعہ کہا میں آپ کو گواہ بنا کے کہہ رہا ہوں کہ میں نے اسے معاف کر دیا۔ میں ہر نماز کے بعد اس کے لیے بد دعا کرتا تھا، ہر نماز کے بعد میں کہتا یا اللہ اس کا گریبان میرے ہاتھ میں دے دے، تو میں نے اسے آج معاف کر دیا۔ تو تب میں نے سوچا کہ میرا تو میرے اللہ کا سیکرٹ سی، تو اگر ایسی بات بتانے سے دیکھیں کسی ایک کو معافی مل سکتی ہے تو ہو سکتا ہے کہ بہت سے لوگوں کو آپ معاف کر دیں۔ معاف کرنے کے بڑے سائیکولوجیکل اثرات ہوتے ہیں، آپ ریلیکس ہو جاتے ہیں۔ معاف کرنے سے آپ دیکھیے گا کہ آپ کی سائیکولوجیکلی کنڈیشن کتنی اچھی ہو جائے گی۔ معاف کرنا میرے نبی کی سنت ہے، اور تب معاف کرنا جب کوئی آپ کے ساتھ ظلم کر دے، اس کے بدلے میں معاف کر دینا اور پھر اس کے لیے دعائے خیر کرنا، یہ سنت ہے میرے نبی کی۔ کیسی سنتوں پہ بحثیں کرتے ہیں نا لوگ کہ یہ سنت ہے یہ سنت ہے، اے جو میرے نبی دی سنت کہ آپ کے ساتھ کوئی ظلم اور زیادتی کرے جان بوجھ کے، پتہ نا طائف میں کیا کیا تھا لوگوں نے میرے آقا کے ساتھ، پھر میرے آقا نے کیا کیا بدلے میں، آپ نے معاف کر دیا، آپ نے دعا دی، دعائے خیر کی ان کے لیے، دعائے خیر کریں، ایڈوانس معافی دے دو کیے، آپ کا رب کے ساتھ تعلق مضبوط ہو جائے گا، اور اس ایمان کے ساتھ، اس یقین کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ آپ کو بھی معاف کر دے گا ایڈوانس ہی، وہ نہیں کھولے گا آپ کا مال نامہ۔ وہ اقبال نے کہا تھا نا تو غنی از ہر دو عالم من فقیر، روز محشر عذر ہائے من پذیر، ور حسابم رات بینی ناگزیر، از نگاہ مصطفیٰ پنہاں بگیر۔ اس کو امنن کرنے کا میں نے تو یہی طریقہ سوچا ہے کہ معاف کر دے ایڈوانس، یا اللہ ایڈوانس معافی ہے سب کو میری طرف سے، پھر دیکھیے گا اللہ تعالیٰ جو ہے وہ آپ پہ مہربانی کریں گے، کرم کریں گے، فضل کریں گے۔ بہرحال اس کے بعد کچھ چیزیں جو ہے وہ موبائل فون کے غائب ہونے کے بعد، اب کسی کا فون آ جائے تو کیونکہ فون نمبر تو میرے پاس سیو نہیں ہے، میں اس لیے کسی کو فون نمبر زیادہ دیتا ہی نہیں ہوں کیونکہ میں فونی ہوں نہیں، تو لوگ کہیں گے یار بندہ فون ہی نہیں چکتا ہے گا، یا اس کو واٹس ایپ کے اوپر کبھی میسج کر دیں گے جواب نہیں دیتا۔ تو میرے جو دوست تھے نا انہیں تو پتہ لگا نا نکل گیا، تو وہ تو خیر میرے ساتھ دوست ہوتے ہیں نا تو وہ اس طرح نہیں، وہ کہتے چنگا ہویا اگے تو کہہ ساڑا فون چک لینا سا یا جواب دے دینا سا، ہمارے لیے تو برابر ہے، چنگا کوئی لے گیا فون تیرا۔ تو بہرحال یہ ہے کہ اب کوئی فون کرتا ہے نا تو میں نے کسی کو نمبر کم ہی دیتا ہوں، جن کے پاس تھے نمبر انہوں نے اپنی تک و دو سے، اپنی جد و جہد سے ہی کہیں نہ کہیں سے حاصل کیے ہوں گے، تو وہ فون جانے کے ساتھ وہ نمبر بھی ساتھ ہی چلے گئے۔ تو اب جب کسی کا کوئی میسیج آتا، فون آتا، تو میں پوچھتا ہوں نا جی آپ کون ہیں، تو پھر لوگ کہتے ہیں یار کتنا آ جاتا نا دماغ میں کتنا یار یہ بندہ عجیب سا ہے کہ اس کو اب دوبارہ بتانا پڑے گا، بھائی وہ فون گم ہو گیا ہے، تو جس کے پاس کوئی نمبر تھا وہ دوبارہ ایک دفعہ میسیج کر دے تاکہ میں پھر محفوظ کر لوں گا ان کے نام سے ان کے فون نمبرز وغیرہ۔ تو اس میں ایسا کوئی بات نہیں ہے کہ بندہ اگلا کو بڑا اسے پراؤڈی استغفر اللہ ہو جاتا ہے، معاملات ہو جاتے ہیں تو فون گم ہو گیا۔ دوسرا اب وہ دوستوں کے لیے وہ تھے وہ 3-4، یہ تو مجھے پتا ہے نا، وہ 3-4 لوگوں کا کوئی گروپ تھا، اللہ تعالیٰ ہدایت دے ان کو، معاف کر دے اللہ تعالیٰ بھی۔ تو اگر آپ سن رہے ہیں میری کوئی ویڈیو جن کے پاس میرا موبائل فون تھا تو یار اس کے اندر بہت سے فون نمبرز تھے، تو مہربانی کیجئے گا
ان کے ساتھ جو ہے نا وہ کوئی چھیڑ خانی نہ کیجیے گا، کسی کو تنگ نہ کیجیے گا. آپ اسے موبائل فون کو کریں وہ کیا اسے کہتے ہیں سب کچھ صفایا اس کے بعد چلائیں. میں نے تو خیر سے بند بھی نہیں کروایا ہے. کہتے رہے میرے دوست کے اسے بند کروا کی کرنا، آپ کام آئے جب آپ نے لے لیا تو. لیکن کسی کو تنگ نہ کیجیے گا، مہربانی کیجیے گا.